नुमाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। इस वक्त दुनिया के अंदर जो बाहमी तल्लुकात के लिहाज से एक इंतहाई ट्रेजिक मौजूद जो है वो तस्वर किया जाता है, वो अमेरिका और ईरान के तल्लुकात हैं। अब अमेरिका और ईरान के तल्लुकात अगर हम देखा जाए एक सुपर पावर और एक डेवलपिंग कंट्री के लिहाज से कोई मानी मफहूम नहीं रखते, लेकिन अमेरिका के जो वर्ल्ड मफादात हैं और बिलखसूस जो रीजनल मफादात हैं मिडल ईस्ट के अंदर, वहाँ पर जो ईरान का जो किरदार रहा है, उस किरदार के लिहाज से अब उसको एक नए किरदार के अंदर तश्कील देने के लिए देना ज़रूरी है, ताकि अमेरिका को जो मिडल ईस्ट के अंदर अपने मफादात के तोहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ को देने का जो एक अहम मौका उसे हासिल हो चुका है, वो उस मौके को जो है वो एक मुस्तकिल एक पॉलिसी और लाहेमल मिडल ईस्ट का बना सके। तो ये रास्ते के अगर कहा जाता है कि अगर एक रुकावट के तौर पर कोई मुल्क था तो वो अमेरिका था, और वो अब अमेरिका के ईरान था, और अब वो इस मुल्क के साथ अपने जो तल्लुकात की जो नोयत है वो उस एजेंडे के तहत तश्कील देता हुआ नज़र आता है कि जहाँ पर जो ईरान का जो एक अमेरिका के मफादात के तसव्वुर के ख़िलाफ़ तसव्वुर रखना भी जो है उसको ख़त्म किया जा सके, बजाय इसके कि उससे ये मानी मफहूम लिया जाए कि अमेरिका जो है वो मिडल ईस्ट के अंदर जो है वो अपने मफादात का तोहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ कर ही नहीं सकता, क्योंकि उसे ईरान की हॉस्टिलिटी का सामना या ईरान की ताकत का उसे मुकाबला या मुआवजा जो है वो अपने आप से करना पड़ेगा, या ईरान जो है उसके मफादात के तोहफ़्फ़ुज़ को जो है कोई नुकसान पहुँचाने का कोई तसव्वुर जो है वो रखता है। तो इसे कहते हैं यहाँ पर जाकर एजेंडे के तौर पर ईरान से मुतल्लिक़ उसका जो लाहे अमल है वो हमें एक अग्रेसिव हॉस्टाइल एटीट्यूड के तहत नज़र आता है, और वो वक्त गुजरने के साथ साथ जो है उसका दायरा कार भी जो है वो वसी होता हुआ नज़र आता है। मैं इसको ये कह देना कि अमेरिका जो है वो न्यूक्लियर वेपन के तौर पर उसकी हासूल को जो है वो ईरान के लिए जो है उसके लिए काबिल कबूल नहीं है। अब ये एक महज एक वन ऑफ द जो एस्पेक्ट रह गया जो अमेरिका की हॉस्टिलिटी का तस्वर है, वरना जो है वो ईरान जो है वो माजी में भी जो कई एक मुआहदे न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन के लिहाज से अमेरिका के साथ किए जा चुके हैं, जिसके अंदर ये वाज़ह कर दिया गया था कि अमेरिका के जो बुनियादी मुतालबा है कि ईरान जो है वो अपने न्यूक्लियर पावर को न्यूक्लियर वेपन के तौर पर इस्तेमाल न करे। ये उसके अंदर जो इस्तात जहाँ तक उसने अपने यूरेनियम की अफसुदगी के तहत बना ली थी, उसके तहत कहा जाता है कि एटम बम का बनाना मुमकिन नहीं था, और फिर एक बैन अवी एजेंसियों के जरिए उसकी बाकायदा मॉनिटरिंग का तस्वर भी इख्तियार कर लिया गया था। तो इस तरह वो उसको जो है वो ख़त्म कर देना और एक नया बयानी के साथ आना कि वहाँ की इंस्टॉलेशन को ख़त्म कर दिया जाएगा और उसकी ताकत को, और अब एक मतलब फिर ईरान जो है वो वाज़िया तौर पर अपने इस बयानिए पर माजी की तरह आज भी हमें मुस्तक़िल नज़र आता है कि वो यूरेनियम की अफसुदगी के लिहाज से कोई एक ऐसा पहलू इख्तियार नहीं करना चाहता जिसके नतीजे के अंदर ये तस्वर इख्तियार किया जाए कि ईरान जो है वो एटम बम बना सकता है या एटम बम बनाने के करीब है। तो इस तरह उसकी इंस्टॉलेशन की तबाही, एटॉमिक इंस्टॉलेशन की तबाही के बाद और उसके बयानिए के बाद और उसकी यूरेनियम अफसुदगी की सलाहियत को महदूद करने के बाद जो है वो ये तस्वर तो नहीं हो सकता कि ईरान जो है वो कोई एटम बम बनाने का कोई एजेंडे के तौर पर जो है वो उसको अपनी खारजा पॉलिसी या अपने इंटरनल पॉलिसी का कोई हिस्सा जो है वो बनाए हुए है या उसके ऊपर जो है वो अमली जामा पहनाने के लिए वो सरगर्द है। लेकिन ईरान के साथ जो हालात वाक़यात के अंदर अमेरिका को अब जो सुप्रीमेसी हासिल हुई है कि जिसके अंदर जो है वो उसकी जो प्रॉक्सी से थे, हिजबुल्लाह था या हमास था या शाम था या इस तरह इराक था, उसके अंदर वहाँ पर उसकी जो ताकत का जो एक माहौल थे वो ख़त्म होते हुए नज़र आते हैं, बल्कि ख़त्म हो चुके हैं। तो उसकी बुनियाद के ऊपर उसने जो बराह रास्त ईरान के साथ एक हॉस्टिलिटी का अमल इख्तियार किया, जिसके अंदर अटैक किया गया न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन पर, और ईरान का उससे के मुकाबले में कोई रद्द अमल का वो पहलू इख्तियार न करना जिससे अमेरिका के लिए कोई एलिमेंट ऑफ फियर पैदा होता हुआ नजर आए, ताकि इसराइल के खिलाफ भी कोई एलिमेंट ऑफ फियर जो है वो ना पैदा हो सका। तो इसलिए वो एक ताकत के तौर पर उसे लिया जाता है, और अब उस जुमरे के अंदर जाकर उन्होंने जो एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया हुआ है, जहाँ पर वो एक अपने बहरी बेड़ों के जरिए अपनी ताकत के जरिए जो है वो ईरान के इर्द गिर्द जो है वो अपनी मौजूदगी का एक तस्वर जो है वो मुस्तहकम करते हुए नजर आते हैं, और इसका बुनियादी एजेंडे के तौर पर ये उस ताकत को कायम रखने का, उसको मुस्तहकम बनाने का जो है वो ईरान को पैगाम मुसलसल दिया जाना है कि ईरान को जो है वो या तो एक उन हॉस्टिलिटी का सामना करना पड़ेगा जो अमेरिका जो है वो ईरान के खिलाफ जो है वो अपनी ताकत के जरिए दिखाने का अज़म रखता है कि अगर ईरान जो है वो अपने सोच और फिक्र के अंदर अमेरिका के साथ कोई डील का कॉन्सेप्ट इख्तियार नहीं करता, तो इस तरह यहाँ पर अभी जो ताकत का जो तवाज़न है ईरान का डिप्लोमेटिकली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली और मिलिटरीली, उससे तमाम से हालात वाक़यात से फ़ायदा उठाते हुए जो है वो अमेरिका जो है वो उस एजेंडे पर कायम है कि जहाँ पर ईरान को जो है वो एक ऐसे मुल्क के तौर पर जो है वो कायम कर दिया जाए कि जहाँ पर उसके सोच और फिक्र के अंदर कोई के पैगाम जो है वो दूसरों को ना जाए कि ईरान जो है
کے طاقت کا کوئی تصور رکھتا ہے یا وہ ہاسٹیلٹی کا تصور رکھتا ہے، اس طرح اس کے ایجنڈے کے طور پر یہ ہے کہ اس کے اندر جو مذاکرات کا کوئی عمل اختیار کر کے اس کے ساتھ اس کی جو صلاحیتوں کو حاصل کرنے کی جو طاقت ہے اس سے اسے محروم بنا کر اس کے ساتھ کوآپریشن کا کوئی ایک ایسا کانسیپٹ اختیار کیا جائے۔ اب یہ کوآپریشن کا جو کانسیپٹ ہے اس کو دراصل اختیار کرنے کا بنیادی مقصد جو ہے وہ اس طاقتوں کو جو ودن ایران پائی جاتی ہیں، جو اپنی ترقی و خوشحالی کے لیے آج بھی امریکہ کے ساتھ ایران کے تعلقات کو ناگزیر تصور کرتی ہیں، یا ایران کے اندر وہ گروہ جو اس کے حکومت کے خلاف ایک اپوزیشنل قوت کے طور پر رکھتے ہیں، تو اس طرح ان قوتوں کے لیے اپنی رسائی کو یقینی بنانے کے لیے ضروری ہے کہ امریکہ جو ہے وہ ایران کے ساتھ اپنے تعلقات کو جو ہے وہ ایک ڈپلومیٹک سطح پر یا اکنامیکلی سطح کے اوپر استوار کرے، تاکہ جو ایک امریکہ کے جو مختلف ایران کے طبقوں کے ساتھ جو ایک تعلقات کا مستحکم کرنا جائے اور اس کی بنیاد فراہم کرے، کیونکہ امریکہ کو یہ احساس ہوتا ہوا نظر آتا ہے ایران کے حالات و واقعات سے کہ ایران کے اندر جب وہ ایک ایسا بنیاد یا ایک چنگاری پائی جاتی ہے جس سے سلگائے کا آگ بنایا جا سکتا ہے، اور یہ ہے کہ وہاں پر ایک مرتبہ پھر جب وہ ایک ایسی گورنمنٹ کو تشکیل دیا جا سکتا ہے کہ جو اپنی ریولوشنری سوچ سے ہٹ کر جائے وہ ایران کو ایک ترقی یافتہ ملک بنانے کا کوئی تصور رکھتی ہے۔ یا دوسرے لفظوں میں ہم اگر اس کو فار ایگزامپل دیں تو جس طرح کمال اتاتورک نے کامیابی حاصل کرنے کے بعد 1923 اور 24 کے اندر جا کر جو ہے وہ ترکی کے اندر تمام فتوح حاصل کرنے کے بعد خلافت کو ختم کر کے جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک ڈیموکریٹک نظام کے ساتھ وضع کر دیا تھا، تو شاید وہ یہی حالات و واقعات کا چاہتا ہے کہ ایران کے اندر اس قیادت تک جو ہے وہ رسائی حاصل کی جائے، اور اس قیادت کی رسائی حاصل کرنے کے ساتھ اس کو طاقت اور مواقع فراہم کرنے دیے جائے جس کے نتیجے کے اندر جا کر وہ اتنی فلرش کر جائے کہ پھر وہ ایک ایسی قیادت کو تشکیل دے سکے کہ جو جس طرح آٹومن امپائر کے اندر خلافت کے کانسیپٹ کے بعد ایک ڈیموکریٹک نظام کی بنیاد جو ہے وہ کمال اتاتورک ایک نیا جو ہے وہ کمال اتاتورک جو ہے وہ ود ان ایران بھی وہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو میرا یہ اسی وقت ممکن ہوگا کہ جہاں پر وہ ہاسٹیلٹی کے زاویے کے تحت عمران کے ساتھ اس سطح پر جو ہے وہ تعلقات کو لے آئیں کہ جہاں پر ایران کے پاس مذاکرات کے ذریعے جو ہے تعلقات کی نشو و نما کا کوئی تصور جو ہے وہ پیدا ہو جائے، اور جب تعلقات کی نشو و نما کا تصور پیدا ہو جائے گا تو دین امریکہ ول انٹر ان دا سیکنڈ فیز۔ تو کہتے ہیں ایران کے اندر امریکہ کا جو ایجنڈا ہے وہ ایک شارٹ ٹرم ایجنڈے کے طور پر بھی ہے اور ایک لانگ ٹرم ایجنڈے کے طور پر ہے۔ شارٹ ٹرم کے ایجنڈے کے اندر بہت زیادہ جو ہے وہ عملی طور پر کامیابی حاصل ہو چکی ہے کہ ایران جو ہے وہ اپنے بیانیے کے اندر اپنے اقدامات کے لحاظ سے نہ وہ ہاسٹیلٹی کا وہ تصور امریکہ کے خلاف دکھاتا ہوا نظر آتا ہے، نہ وہ اسرائیل کے خلاف، نہ اس کا تصور بین الاقوامی سطح پر کوئی ایک ہاسٹائل طاقت اور ملک کے طور پر جو ہے وہ اب ریکگنائز کیا جاتا نظر آتا ہے۔ تو وہاں جا کر اب ایک سیکنڈ فیز کے اندر جانا ہے کہ جہاں پر وہ ایک ایسے جو ہے وہ پاپولر تصور کے تحت منسلک لوگوں کو نشو و نما کا موقع فراہم کر سکے یا ان کا ذریعہ بن سکے یا ان کو طاقت دے سکے کہ جو کسی ایک ڈیموکریٹک نظام کے وضع کردہ اصولوں کے تحت جائے وہ کامیابی کا کوئی ایک ایسا زاویہ اختیار کرنے جہاں پر حکومت کی پالیسی کا جو ایک خواب ہے امریکہ کا اسے وہ شرمندہ تعبیر کر سکے۔ تو الٹیمیٹ جو ایجنڈا اس کو قرار دیا جا سکتا ہے وہ یہ ہے کہ ناؤ دا امریکہ از ورکنگ آن ٹو ہیو اے چینج آف دا گورنمنٹ ان ایران، اور ان دوسرے ورڈ کے اندر یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ ایک جو 1979 کا جو ایرانی ریولوشن کے تحت جو ایک لیجیٹیمائز جو ہے وہ ایک ریلیجیس ہیرارکی کے تحت جو نظام تشکیل دیا گیا تھا اس کو اب ایک نئے انقلاب کے ذریعے جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ پرو امریکہ ڈیموکریٹک نظام کے اندر ترتیب دینا۔ تھینک یو۔